1947 27 अक्टूबर हिंदुस्तान ने कश्मीर के ऊपर जबरी कब्ज़ा किया। तब से आज तक कश्मीरी जहाँ भी मुकीम है और कश्मीर के दोनों हिस्सों में हिंदुस्तान के खिलाफ एहतजाज और मुजाहरे करते आ रहे हैं। हिंदुस्तान हर वो हरबा इस्तेमाल कर रहा है जिसमें कश्मीर के ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। हमारी फौज के नतीजे में वहाँ पर कश्मीर में नाम नहाद इलेक्शन का इनेकाद कर रहा है और इस बुनियाद पर दुनिया को ये तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि मकबूजा कश्मीर में हालात नॉर्मल हैं, लेकिन हकीकत ये है कि हिंदुस्तान कश्मीर में बुरी तरह नाकाम हो चुका है और वो अक़वाम आलम को अहमक बनाने की कोशिश में मसरूफ़ है। इलेक्शन हक खुदरादत का नामल बदल नहीं हो सकते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें वाशगाफ अल्फाज में कहती है कि जम्मू कश्मीर की असम्बली जम्मू कश्मीर के अवाम के मुस्तक़बिल के हवाले से कोई भी फैसला नहीं कर सकती है। तो लिहाजा हिंदुस्तान की ये कोशिश कि जम्मू व कश्मीर को आलमी सतह पर एक हिंदुस्तान के अटूट अंग के तौर पर पेश करे, ये सौदा दुनिया ने नहीं कबूल किया और ये बात हिंदुस्तान की किसी भी मुल्क ने हज़म नहीं की, क्योंकि जम्मू व कश्मीर की जो हैसियत है उसका तयन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों में मौजूद है। 27 अक्टूबर कश्मीरी जहाँ भी है वो योम सियाह के तौर पर मना रहे हैं। 1947 27 अक्टूबर हिंदुस्तान ने कश्मीर के ऊपर जबरी कब्ज़ा किया। तब से आज तक कश्मीरी जहाँ भी मुकीम है और कश्मीर के दोनों हिस्सों में हिंदुस्तान के खिलाफ एहतजाज और मुजाहरे करते आ रहे हैं। कश्मीरियों ने तब से आज तक इस जबरी कब्ज़े को तस्लीम नहीं किया और तहरीक मज़ाहमत तब से आज तक चलती आ रही है। ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने इस दिन पर हड़ताल योम सियाह के तौर पर और कश्मीरी जहाँ भी मुकीम है योम सियाह के तौर पर मना रहे हैं और कश्मीरी अक़वाम आलम और दुनिया के महज़ब कौमों को ये अपील कर रहे हैं कि जो जबरी कब्ज़ा और यूनाइटेड नेशन में ऑलरेडी जो करारदाद पड़ी हुई है उस पर अमल दरामद करने की अपील कर रहे हैं। ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की तरफ से जो कॉल दी गई हुई है कि जहाँ जहाँ भी कश्मीरी मुकीम है दुनिया में और पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर में, तो कल योम सियाह और एहतजाज की रैली हर जगह चलेगी। 27 अक्टूबर 1947 एक ऐसा दिन है जब हिंदुस्तान ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में अपनी फ़ौजें उतारी और एक गासिबाना कब्ज़ा जमाया जो आज तक जारी है। और इस गासिबाना कब्ज़े को दवाम बख्शने के लिए हिंदुस्तान हर वो हरबा इस्तेमाल कर रहा है जिसमें कश्मीर के ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। हमारी फ़ौज के नतीजे में वहाँ पर कश्मीर में नाम नहाद इलेक्शन का इनेकाद कर रहा है और इस बुनियाद पर दुनिया को ये तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि मकबूजा कश्मीर में हालात नॉर्मल हैं, लेकिन हकीकत ये है कि हिंदुस्तान कश्मीर में बुरी तरह नाकाम हो चुका है और वो अक़वाम आलम को अहमक बनाने की कोशिश में मसरूफ़ है। और इसके साथ साथ हक पर मबनी तहरीक आज़ादी कश्मीर को हिंदुस्तान दहशतगर्द करार दे रहा है। हकीकत यह है कि हिंदुस्तान बज़ात खुद दहशतगर्द रियासत है और रियासती दहशतगर्दी मकबूजा कश्मीर में कर रहा है, बल्कि दुनिया में भी कर रहा है। हाल ही में कनाडा में उनकी दहशतगर्दी के सबूत बाज़ाब्ता सामने आए हैं, जिसके नतीजे में कैनेडियन हुकूमत ने, कैनेडियन वज़ीर अज़म ने वहाँ का फ़ॉरेन जो मिशन है हिंदुस्तान का, उनको मुल्क छोड़ने का के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। कश्मीरियों ने तहिया किया हुआ है कि हिंदुस्तान को कश्मीर से हर हाल में निकालेंगे और हुसूल आज़ादी तक अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 27 अक्टूबर योम सियाही कश्मीर। आज दुनिया भर में कश्मीरी सियासत लाइन के दोनों जानिब पाकिस्तान में
اور جہاں بھی مقیم ہے اس دن کو یوم سیاہ کے طور پہ منا رہے ہیں۔ آج کے دن 1947 میں بھارت نے مقبوضہ جموں کشمیر میں اپنی فوج اتاری اور وہاں جبری تسلط قائم کیا۔ وہیں آج 77 سال ہو گئی ہیں جموں کشمیر میں اس وقت لوگوں کی زندگیوں کو اجرن بنا دیا گیا ہے، ہمارے پیدائش حقوق سلب ہیں، ہمارے مذہبی حقوق سلب ہیں، ہمارے سیاسی حقوق سلب ہیں۔ ہزاروں کی تعداد میں کشمیری نوجوان حریت قیادت جیلوں میں پابند سلاسل ہے۔ 5 اگست 2019 کو ہندوستان نے جموں کشمیر کی آئینی حیثیت کو ختم کیا، ہماری ڈیموگرافی پہ حملہ کیا۔ اب اس کے بعد ہمارے ساتھ پولیٹیکل فراڈ ہوا، کانسٹیٹیوشنل ڈیسیٹ، دھوکہ دہی، اور اس کے بعد الیکشن ڈرامہ رچا کے دنیا کو مس لیڈ کرنے کی کوشش کی۔ الیکشن حق خود ارادت کا نامل بدل نہیں ہو سکتے ہیں، اور اقوام متحدہ کی قراردادیں واشگاف الفاظ میں کہتی ہے کہ جموں کشمیر کی اسمبلی جموں کشمیر کے عوام کے مستقبل کے حوالے سے کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتی ہے۔ تو لہٰذا ہندوستان کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ جو متنازع علاقہ ہے، جس کی بین الاقوامی ایک اہمیت ہے، ایک حیثیت ہے، اس کو جو ہے وہ ختم نہیں کیا جا سکتا ہے، اور جب تک نہ جموں کشمیر کے عوام کو اپنا پیدائشی حق خود ارادت نہیں مل جاتا، ہم اپنی جدوجہد کو جاری و ساری رکھیں گے۔ الرحمن الرحیم۔ 27 اکتوبر 1947 وہ دن جب ہندوستان کی قابض افواج پہلی مرتبہ سری نگر کشمیر میں اتاری گئی، اس دن سے لے کر آج تک ہندوستان کی یہ کوشش ہے کہ اس غاصبانہ اور جابرانہ تسلط کو وہ برقرار رکھ سکے۔ چنانچہ اس تسلط کو برقرار رکھنے کے لیے ہندوستان نے دھاندلی وہ کون سا طریقہ ہے جو اس نے نہیں آزمایا، اور اگر کوئی کسر رہ گئی تھی تو وہ اس نے 5 اگست 2019 کو پوری کر دی، جب اس نے ریاست جموں و کشمیر کا سٹیٹ ہوڈ ختم کیا اور ڈومیسائل سرٹیفکیٹس اجرا کر کے، لاکھوں ڈومیسائل سرٹیفکیٹس اجرا کر کے اس نے ہندوستانیوں کو کشمیر کے اندر داخل ہونے اور کشمیر میں ووٹ ڈالنے، زمین اور جائیداد خریدنے، اور اس طرح ڈیموگرافک چینج وقوع پذیر کرنے کی ایک سبیل نکالی، ایک راستہ نکالا۔ اور اس نے یہ کوشش کی کہ جموں و کشمیر جو ایک متنازع خطہ ہے، ہندوستان کا حصہ نہیں ہے، وہاں پہ الیکشنز کرا کے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ جموں و کشمیر میں کوئی تحریک آزادی نہیں ہے، بلکہ وہاں پہ نارملسی پیدا ہو گئی ہے، لوگ ووٹ ڈال رہے ہیں۔ لیکن کشمیری عوام نے ہندوستان کے ان تمام خوابوں کو چکنا چور کر دیا جو اس نے دیکھے تھے۔ اس کا خیال یہ تھا کہ وہ یہ کشمیر کی حیثیت کو تبدیل کر کے اور وہاں ڈیموگرافک چینج لا کے وہ اپنی پسند کے وزیر اعلیٰ کو سامنے لا سکے گی، لیکن بھارتیہ جنتا پارٹی کو جموں و کشمیر کے عوام نے وہ تماچا رسید کیا کہ وہ برسوں تک اس کو یاد رکھے گی۔ ہندوستان کی یہ کوشش کہ جموں و کشمیر کو عالمی سطح پر ایک ہندوستان کے اٹوٹ انگ کے طور پر پیش کرے، یہ سودا دنیا نے نہیں قبول کیا، اور یہ بات ہندوستان کی کسی بھی ملک نے ہضم نہیں کی، کیونکہ جموں و کشمیر کی جو حیثیت ہے اس کا تعین اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں میں موجود ہے۔ تو جموں و کشمیر کے اس قضیے کے حوالے سے اور یوم سیاہ کے حوالے سے نہ صرف مقبوضہ کشمیر میں، نہ صرف آزاد کشمیر اور پاکستان میں، بلکہ کشمیری اور پاکستانی دنیا کے جس حصے میں بھی رہ رہے ہیں وہ اس دن کو یوم سیاہ کے طور پر مناتے آئے ہیں، اور اس وقت تک منائیں گے جب تک کہ جموں و کشمیر کا تصفیہ نہیں ہوتا اور وہاں کے لوگوں کو حق خود ارادیت نہیں مل جاتا۔